मोदी सरकार 201 ने एक बार फिर एक और अहम कदम लिया और उस कदम का नाम है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, जो हाल ही में पास हुआ है इंडिया की पार्लियामेंट में और जिसका मकसद है कि भारत से बाहर बसने वाले हिंदू, सिख और क्रिश्चियंस जो प्रोसिक्यूशन का शिकार हैं उनको भारत की सिटीजनशिप दी जा सकती है। और ख़ास तौर पर जिन मुल्कों के बारे में कहा गया वो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश है। हसबे ममूल मोदी सरकार के इस एक बहुत ही अच्छे इकदाम की मुखालफत भारत की अपोजिशन कर रही है, और अपोजिशन जब करती है तो हम बात समझते हैं कि चूंकि पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स में अपोजिशन के यही वतीरे होते हैं और ये एक डेमोक्रेसी का हिस्सा होता है। अगरचे हेल्दी क्रिटिसिज्म हो या लॉजिकल बात हो तो वो मेक सेंस करती है, और अगर हेल्दी क्रिटिसिज्म ना हो अपोजिशन का और लॉजिकल रैशनल ना हो तो फिर अपोजिशन की अपनी क्रेडिबिलिटी भी ख़राब होती है। मगर जो अफसोस की बात ये है कि हमेशा से भारत की सेकुलरिज्म के नाम पर मुस्लिम कार्ड को खेलने वाले हर अहम मसला पर बीच में आ जाते हैं, और उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपने आप को राइटर्स कहते हैं, अपने आप को जर्नलिस्ट कहते हैं, जब वो इस सारे मामले पर कूद पड़ते हैं तो एहसास होता है कि क्या उनकी रैशनैलिटी क्वेश्चनेबल नहीं, क्योंकि बहुत साफ बात है जो इस कैब यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल में कही गई कि पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क है, अफगानिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क है और बांग्लादेश भी एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क है, तो वहाँ पर जो इश्यूज हिंदू, सिख और क्रिश्चियन माइनॉरिटीज़ को होते हैं तो वो वहाँ पर आ जाएं। अब हम देखते हैं कि भारत में एज़ यूजल जो इस तरह के लेफ़्ट के, एक्सट्रीम लेफ़्ट के लोग हैं, चाहे अरुंधति राय हों, चाहे मिशेल रशीद हों, चाहे और कोई नाम हो, और ख़ास तौर पर हम पिछले दिनों से राना अयूब के हवाले से भी बात कर रहे हैं, इस तरह के जितने लोग हैं, या मुफ्ती महबूबा की बेटी एक नई उभरती हुई एक्टिविस्ट हैं, तो उनका मौक़िफ़ ये होता है जी कि मुस्लिम इसमें क्यों अकोमोडेट नहीं किए गए कैब में, यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल में। तो क्या जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं उन्होंने तो इस्लाम के नाम पर मुल्क लिया था, या अफ़गानिस्तान की जो रियासत है वो तो इस्लामी जमहूरिया अफ़गानिस्तान कहलाती है, या बांग्लादेश जिसने इस्लाम के नाम पर अगरचे मुल्क नहीं लिया था, वो तो बल्कि पाकिस्तान से तंग आकर अलग हुए थे, मगर वहाँ पर भी उन्होंने जो इस्लामी ग्रोह हैं उनके पेश नज़र एक रियासती दीन इस्लाम रखा हुआ है। तो ऑफ़ कोर्स इन तीनों मुल्कों की जो नौयत है वो सेकुलर नहीं है। अब जब हम सेकुलर की बात करते हैं तो फिर भारत में ये जितने फार एक्सट्रीम लेफ़्ट के लोग हैं, या फिर ये जो मुस्लिम एक्टिविस्ट हैं, चाहे ट्रेडिशनल मुस्लिम एक्टिविस्ट हों, या शैला रशीद या राना अयूब जैसे जो अपने आप को मॉडर्नाइज इस्लामिस्ट, वो तो नहीं कहते इस्लामिस्ट मगर वो हैं, वो मॉडर्नाइज जो मुस्लिम एक्टिविस्ट हैं, चाहे ये हों, तो फिर सेकुलरिज्म में तो ट्रिपल तलाक की या सेकुलरिज्म में तो शरिया कोड, पर्सनल मुस्लिम लॉ की कोई गुंजाइश नहीं होती। तो भारत में फिर 70 साल से सेकुलरिज्म के नाम पर ये जो इस्लामी कवानीन की या एक सेग्रीगेशन की और बुरकों की और इस तरह की जो पाबंदियां और ट्रिपल तलाक की जो वहाँ पर इजाज़त रही, क्या ये सेकुलरिज्म के नाम पर थी? क्या इनमें से किसी को इतनी मोरल करज है कि वो मेरे सवाल का जवाब दे सकें कि क्या सेकुलरिज्म के नाम पर ट्रिपल तलाक को आप इंडोर्स करेंगे, जो कि ये करते रहे? क्या सेकुलरिज्म के नाम पर आप पर्सनल मुस्लिम लॉ को इंडोर्स करेंगे, जो ये करते रहे? तो क्या इनको इस बात पर शर्म नहीं आती कि इनको सेकुलरिज्म के मानी भी मालूम नहीं और ये क्लेम करते हैं कि ये कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं? क्या उनको पता है कि सेकुलरिज्म के मानी क्या है?
سیپریشن آف ریلیجن اینڈ پالیٹکس، مگر یہ سیکولرزم کے نام پر ریلیجن کو، ریلیجیس کارٹ کو ہمیشہ سے برتتے رہے، تو یہ تو سیکولرزم کی دھجیاں اڑانے والے لوگ تھے۔ بہرحال ایک اور آرگومنٹ آتا ہے کہ جی اس میں کیب میں مسلمز کو کیوں نہیں اکاموڈیٹ کیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا اپوزیشن نے، بھارت کی اپوزیشن نے کہا کہ پاکستان میں یا کہیں اور افغانستان میں جو شیعہ بستے ہیں ان کے مسائل ہیں۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ یقینی طور پر شیعہ کے، احمدیز کے مسائل ہیں ان ملکوں میں، مگر شیعہ اور احمدیز تو پاکستان کے، افغانستان کے اسلامک سٹرکچر کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کیا کبھی شیعہ کمیونٹی یا احمدی کمیونٹی نے، جن کی ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر ہم تو ان کے حق میں آواز اٹھاتے ہیں، مگر کیا انہوں نے کبھی چیلنج کیا یہ جو اسلامک سٹرکچر ہے پاکستان کا یا افغانستان کا؟ بلکہ وہ تو پاکستان کے شیعہ اور جو احمدی ہیں ان کی اکثریت، اگر سبھی نہیں تو، وہ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں نے تو کبھی احمدی بہن بھائیوں کو نہیں سنا کہ بلوچوں کے حق میں آواز اٹھاتے ہوں ایٹ لارج۔ میں نے تو کبھی احمدیہ یا شیعہ لیڈرشپ ان پاکستان کو کبھی نہیں سنا کہ انہوں نے کبھی مہاجروں کے ساتھ ہونے والے ظلم یا پشتونوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کی بات کی ہو، ایز شیعہ اور احمدیہ کمیونٹی۔ تو احمدیہ اور شیعہ کمیونٹی جب یہ بات نہیں کرتے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا ایک ہی واضح مطلب ہے کہ وہ پاکستان کے اسلامک سٹرکچر کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ اتفاق کرتے ہیں، اور بھارت جو ایک سیکولر لا کا ملک ہے، اور سیکولر لا کا ملک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ٹرپل طلاق نہیں ہوگی۔ 70 سال ٹرپل طلاق رہی، وہ تو ابھی مودی صاحب نے ختم کی ہے۔ تو مودی صاحب نے سیکولر قدم اٹھایا، لیفٹ کی جو اصل ریشنیل ہے لبرلزم کی، وہ تو مودی صاحب نے لی۔ یہ جو جتنے نام نہاد لیفٹ کے لوگ ہیں، انہوں نے تو کبھی ایسا کوئی سٹیپ نہیں لیا۔ تو اس ساری صورتحال میں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بھارت کا جہاں لا سیکولر ہے، وہاں پر بھارت کا جو ایک سوشل فیبرک ہے، جو ایک میک اپ ہے، وہ ایک ہندو ہے۔ اور ہندو ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ صرف اور صرف ہندو ریلیجن کے لوگوں کا ملک ہے، بلکہ وہ جو سارے کے سارے وہاں پر بستے ہیں، وہ دھرما کے ساتھ کسی نہ کسی ڈھنگ سے وابستہ ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں بھارت کے لیے یہ ایک امپورٹنٹ ہے کہ بھارت جو واحد دنیا کا ہندو سوشل فیبرک رکھنے والا ملک ہے، اپنے ہندو سکھ بہن بھائیوں کو جو ایک ہی سناترم دھرم سے ہیں، ان کو اکاموڈیٹ کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک بڑائی کی بات ہے کہ بھارت کرسچنز کمیونٹی کو بھی اکاموڈیٹ کر رہا ہے۔ مسلمان تو 57 کنٹریز میں رہ رہے ہیں، اور خاص طور پر جن آس پاس کے 3-4 ملکوں کی بات اس بل میں کی گئی ہے، وہ تو سارے کے سارے مسلمانوں کی اکثریت والے ملک ہیں۔ تو وہاں پر تو ان کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، ہے مسئلے ان کو، مگر اگر مسئلے ہیں تو وہ پھر بولیں، اٹھیں، کھڑے ہوں۔ کبھی ہم نے دیکھا کہ بھارت کے، ایون بھارت کے مسلمانوں نے کبھی چین کی امبیسی کے باہر جا کر، یا کبھی سعودی عرب کی امبیسی کے باہر جا کر، یا کبھی کسی بھی ایسے اسلامی ملک کی امبیسی کے باہر جا کر، اور خاص طور پر پاکستان کی امبیسی کے باہر جا کر کبھی جلوس نکالا ہو کہ کس طرح کی پرسیکیوشن پاکستان میں ہندوؤں کی اور دوسری مائنورٹیز کی ہوتی ہے؟ ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا۔ تو یہ وہ کوسچن ہے، میں ان لوگوں سے، خاص طور پر جو شیلا رشید، رانا ایوب اور اس طرح کے جو لوگ ہیں، ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ بار بار یہ بات تو کرتے ہیں، مگر کبھی آپ کی، میں نے ایکٹیویزم چین کی امبیسی کے باہر نہیں دیکھی، کبھی آپ کی ایکٹیویزم پاکستان کی امبیسی کے باہر، دلی میں کبھی پاکستان کی امبیسی کے باہر آپ لوگ اکٹھے نہیں ہوئے۔ تو وٹ ڈز دیٹ انڈیکیٹ؟ کہ آپ صرف اور صرف ایک ہالو اور شیلو پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں، اور بھارت میں ایک جو صدیوں پرانا چلا ہوا ایک رواداری کا ماحول ہے، آپ اس سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے سیکولرزم کے غلط معنی لینا چاہتے ہیں، سیکولرزم کی غلط انٹرپریٹیشن کرنا چاہتے ہیں، سیکولرزم کو مذہبی رنگ دے رہے ہیں، جبکہ سیکولرزم تو مذہبی رنگ سے باہر کا ہے۔ ہم یہاں پر کینیڈا اور امریکہ میں بستے ہیں، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر سیکولر لاس پر بنی ہوئی حکومتیں ہیں، مگر امریکہ کی بھی ترجیح ہوتی ہے کہ جو کرسچنز پرسیکیوٹڈ ہیں ان کو خاص طریقے سے اکاموڈیٹ کیا جائے۔
कैनेडा की भी ये तरजीह होती है कि जो क्रिश्चियंस परसिक्यूटेड कम्युनिटीज हैं उनको ख़ास तौर पर एकोमोडेट किया जाए। रिमशा मसीह पाकिस्तान की एक परसिक्यूटेड छोटी बच्ची थी, उनकी फैमिली पर बहुत मसाइल हुए, तो कैनेडा ने ख़ास तौर पर वो जो प्रोसेस होता है रेफ्यूजी का और सिटीजनशिप का, सालों पर मुहित, उसको हफ्तों पर बनाकर उनको यहाँ पर बना दी। आसिया बीबी अभी चंद महीने पहले यहाँ पर आई और उनको कैनेडा ने इस तरह सिक्योर किया हुआ कि उनके बारे में पता आज तक नहीं चल रहा कि वो कहाँ रह रही हैं। तो कैनेडा और अमेरिका जो एक बहुत ही सेकुलर लॉज के मुल्क हैं, वो भी इस बात को तरजीह देते हैं कि उनका जो सोशल फैब्रिक है, क्रिश्चियनिटी जो है, उसके जो इमिग्रेंट्स हैं, उसके जो रेफ्यूजीज हैं, उनको पनाह दी जाए। और अगर भारत ऐसा अपने सेकुलर लॉ के तहत, अपने सोशल फैब्रिक के मुताबिक एकोमोडेट करता है हिंदुओं को, सिखों को, और फिर एक कदम आगे जाते हुए एकोमोडेट करता है क्रिश्चियंस को भी, तो इसमें क्या बुराई है? एक और आर्गुमेंट है कि जी इसमें मुसलमानों को शामिल नहीं किया गया, ये जो बीजेपी की सरकार है ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ है। पहली बात यह कि इस बिल में कोई मुसलमानों के ख़िलाफ़ बात नहीं की गई। इस बिल में यकीनी तौर पर एकोमोडेशन के लिए हिंदू, सिख और क्रिश्चियन माइनॉरिटी की बात की गई है, मगर जो भारत में बसने वाले मिलियंस एंड मिलियंस मुस्लिम्स हैं वो तो बहुत उम्दा हालत में है। मैं दावे से कहता हूँ वो दुनिया में किसी भी इस्लामी मुल्क में बसने वाले मुसलमानों से बेहतर हालत में है, और इस बात का एहसास भारत में बसने वाले मुसलमानों की अक्सरियत को है। भारत में बसने वाले मुसलमानों की अक्सरियत ये समझती है कि जिस तरह की आज़ादी उन्हें भारत में मुयसर है, इस तरह की आज़ादी तो मुसलमानों को किसी एक इस्लामी मुल्क में मुयसर नहीं। और जब ख़ासतौर पर शिया माइनॉरिटी को एकोमोडेट करने की बात होती है, तो भारत में शिया हों, सुन्नी हों, अहमदिया हों, सबको इक्वल ट्रीटमेंट मिलता है, मगर भारत के शिया मुसलमानों का भी यह फ़र्ज़ बनता है कि कभी ईरान की एम्बेसी के बाहर दिल्ली में इकट्ठे हों और कहें ईरान से कि ईरान में जिस तरह जुल्म व सितम ढाया जा रहा है उसको बंद किया जाए। इसी तरह सुन्नी बरादरी का फ़र्ज़ है ख़ास तौर पर कि वो सऊदी अरब की एम्बेसी के बाहर, इजिप्ट की एम्बेसी के बाहर और बहुत सारे इस्लामी मुल्कों की एम्बेसीज के बाहर इकट्ठे हों, और नहीं तो चीन की एम्बेसी के बाहर ये इकट्ठे हो जाएँ। मगर इस बात पर कोई दलील सामने नहीं आएगी, और बात यही पर की जा रही है वहाँ पे भारत की अपोजिशन के जो मुस्लिम कुछ लीडर हैं, ख़ास तौर पर अवैसी बरादरान और मुस्लिम कार्ड को खेलने वाले ये जो नाम निहाद जर्नलिस्ट और राइटर्स हैं, ये बात कर रहे हैं कि मुसलमानों को इसमें क्यों शामिल नहीं किया गया। भाई भारत में मुसलमानों को क्या प्रॉब्लम है? और अगर ये कहते हैं कि जी भारत में कुछ लिंचिंग के वाकयात हुए ये वो, तो क्या वो सिर्फ मोदी सरकार के दौर में हुए, उससे पहले की हिस्ट्री भारत में उठाएं, और वो जो लिंचिंग के वाकयात है क्या वो कोई रिलीजियस कार्ड्स थे या वो कुछ और उसके पीछे कारोबार के इश्यूज थे, माफिया के इश्यूज थे, उसकी तफसीलात में ये लोग जाना पसंद करेंगे? और जब ये फिर उस पर कश्मीर की बात को जोड़ते हैं, तो क्या कश्मीर में जो कुछ 70 साल से प्रॉक्सी टेररिज्म पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की हो रही थी, तो उन्होंने कभी उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई? चाहे ये शहला रशीद हों और चाहे ये मुफ्ती महबूबा खुद हों और उनकी बेटी हों और इस जैसे जो हॉलो एंड शैलो एक्टिविस्ट हैं, क्या कभी उन्होंने आवाज़ उठाई? तो अगर बीजेपी की मोदी सरकार सेकुलरिज्म की बातें कर रहे हैं, अगर बीजेपी की मोदी सरकार सही मानों में वहाँ पर ह्यूमन राइट्स को मेंटेन करने की बातचीत कर रहे हों, तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। मैं इसको ज़ाती तौर पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को बहुत ही अहम बिल समझता हूँ, और ये वाकई ही भारत को इसको टेबल करना अपनी पार्लियामेंट में बहुत इम्पॉर्टेंट था, क्योंकि हिंदू कम्युनिटीज, सिख कम्युनिटीज को कोई तो जायपना दुनिया में मिले। ये दुनिया में एक ही वाहिद हिंदू सोशल फैब्रिक का कंट्री है, अगर वो भी अपने सनातन धर्म के फॉलोअर्स को जो दुनिया में बसते हैं और जिनके साथ ज्यादतियाँ हो रही हैं, अगर वो उनको अकोमोडेट नहीं करता, तो ये वाकई ही अफसोस की बात थी। लेकिन बहरहाल ये बिल पार्लियामेंट ने पास कर दिया,
پارلیمنٹ کو مبارکباد دیتے ہیں، اور اپوزیشن جو عرصہ دراز سے مسلم کارڈ کو سیکولرزم کے نام پر کھیل رہی ہے، ان کو بھی ریشنیلٹی سے چیزوں کو سوچنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو نام نہاد رائٹر اور ایکٹیوسٹ اور جرنلسٹ ہیں، ان کو بھی اپنی تھنکنگ کو ریوزٹ کرنا چاہیے کہ کیا ان کی یہ جو تھاٹ ہے، کیا یہی ایک پائیدار تھاٹ ہے، کیا یہی سیکولرزم کی بنیاد پر ان کی تھاٹ ہے، یا پھر ان کی یہ تھاٹ وہی سیکولرزم کو اسلامک کارڈ کو کھیلنے کے لیے صرف ہے. بہرحال یہ وہ سوالات تھے جو میں آج آپ کے ساتھ بلا تکلف میں شیئر کرنا چاہتا تھا، اور ان سوالات کے ساتھ ساتھ تجزیہ کرنا چاہتا تھا کہ یہ کیوں اہم تھا بل جو بھارت کی پارلیمنٹ میں پاس ہوا، اور اس بل کے پاس ہونے کے بعد پرسیکیوٹڈ کمیونٹیز کو کس طرح کی سہولیات میسر ہوں گی، یہ اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں، اور اس کا پریکٹیکل جو فائدہ ہے وہ کس حد تک پرسیکیوٹڈ ہندو سکھ پاکستان میں، افغانستان میں، اور کچھ جو سفرر ہیں بنگلہ دیش میں. بنگلہ دیش شاید ان تینوں ملکوں میں نسبتاً ایسا ملک ہے جہاں پر کم ایشوز ہیں، لیکن وہاں پر بھی کچھ ایشوز ہیں. تو بہرحال انہی خیالات اور اسی تجزیے کے ساتھ امید کرتے ہیں کہ بھارت تیزی سے ایسے ایک اقدامات کرتا رہے گا کہ جس سے سیکولرزم کی اصل روح، سیپریشن آف ریلیجن اینڈ پالیٹکس کی اصل روح وہاں پر بنے، جس کی روح سے کمیونل مسلم کمیونل کارڈ وہاں پر ختم ہو، جو کہ دھیرے دھیرے بی جے پی کی سرکار کر رہی ہے. اور انہی جذبات اور انہی خیالات کے ساتھ بلا تکلف تجزیہ طاہر گورا کے ساتھ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ.